अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो में आप देखेंगे पाकिस्तान के मोस्ट पॉपुलर हाई रैंकिंग रीसेंट ड्रामास जो कि आपको बेहद पसंद आने वाले हैं। साथ ही साथ आप हैरान होंगे कि ये ड्रामास ये एकदम रैंकिंग में इतने हाई कैसे हो गए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, बख्तावर। बख्तावर इस वक्त का सुपरहिट सीरियल है। बख्तावर की कहानी बख्तावर नामी एक लड़की के गिर्द घूमती है जिसे अदाकारा यमुना जैदी ने अदा किया है। बख्तावर के वालिद जुए की बाजी हारने के बाद उसकी बड़ी बहन की शादी एक बड़ी उम्र के शख्स से करा देते हैं और फिर वो खुद घर से गायब हो जाते हैं। छोटा भाई मजदूरी की हालत में बिस्तर पर पड़े पड़े फोत हो जाता है, जबकि चचा जैसे करीबी रिश्तेदार बख्तावर की मां से माली कफालत के बदले अपने जहनी मजदूर बेटे के लिए बख्तावर का रिश्ता मांगते हैं। इसके बाद मजीद पे दर पे वाक़यात बख्तावर को मर्दाना हुलिया अपनाने पर उकसाते हैं। बख्तावर की मुसन्निफ़ा नादिया अख्तर का दावा है कि ये कहानी मुख्तलिफ हकीकी किरदारों और सच्चे वाक़यात पर मबनी है, जिसमें कुछ ज़ाती ज़िंदगी और कुछ दोस्तों के तजुर्बात शामिल हैं, जबकि कुछ मवाद मीडिया क्लिप से मुस्तार लिए गए हैं। नंबर 9, तेरे बिन। ड्रामा सीरियल तेरे बिन में कहानी का मरकज़ी किरदार है मीर मुर्तसिम खान। ये किरदार वहाज अली ने निभाया है। अगर ये कहा जाए कि ड्रामा उनकी परफॉर्मेंस पर हिट जा रहा है तो बेजा ना होगा। मुर्तसिम बीवी की बेवकूफ़ियों और गलतियों पर पर्दा डालते नजर आता है। ड्रामा सीरियल तेरे बिन के शायकीन और रेटिंग में दिन ब दिन इजाफा होता चला जा रहा है। इस ड्रामे को ना सिर्फ टीवी बल्कि डिजिटल प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर भी सर्च करके देखा जा रहा है। ड्रामा सीरियल के मरकज़ी किरदार शाकीन के दिलों में घर कर गए हैं, जिसके बाद अब भारत से भी ड्रामा और किरदारों की तारीफ़ें आने लगी हैं। सोशल मीडिया पर इस वक्त एक भारतीय कंटेंट क्रिएटर शुभे सिंह की वीडियो खूब वायरल है, जिसमें वो किरदार मुर्तसिम पर दिल हारने का दावा कर रही है। शुभे सिंह का अपनी वीडियो में कहना है कि उन्हें आज तक ऐसा लड़का नहीं मिला है और मीरब यानी मुर्तसिम के मद्दे मुकाबल किरदार है कि मुर्तसिम को घास तक नहीं डाल रही। नंबर 8, चांद तारा। ड्रामा सीरियल चांद तारा रमज़ान सीरियल था। ड्रामे की हीरोइन डॉक्टर नैन तारा एक गायनोकोलॉजिस्ट, जिम्मेदार लेडी डॉक्टर, हसास, सबका ख्याल रखने वाली, सिंगल चाइल्ड, तन्हाई का शिकार, जिंदगी को अपने तरीके से जीने की ख्वाहिश रखने वाली, सुलझी हुई और समझदार लड़की का ये किरदार मनफियत से भरपूर हीरोइंस की बतात में एक ताज़ा हवा का झोंका महसूस हुआ। इस किरदार को बेहतरीन अदाकारा आयजा खान ने निभाया। तारा एक समझदार बेटी, फर्शनास डॉक्टर और रिश्तों को जोड़ने वाली बहू के तौर पर सामने आई। इस किरदार ने एक ऐसी औरत की कहानी बयान की जो अपनी मुश्किल जॉब और ख़ानदान भर को एक साथ ले चलने की कोशिश करती नजर आती है। तारा ने जब बहू का रूप धारा तो बजाय अलग घर का मुतालबा करने और मनफियत फैलाने के, मोहब्बतें बांटने और वसूलने पर जोर दिया। वो कहीं अपने शौहर को पस से पुश डालती नजर नहीं आई। अगर बहू ससुराल से मोहब्बत ना रखे तो सबसे पहला गिला खाविन को ही होता है, मगर यहाँ औरत दूसरा रूप धारती है तो भी मर्द को गिला होता है। आयजा खान ने इस किरदार पर बहुत मेहनत की है, जिसके लिए वो भरपूर दाद की मुस्तहिक है। मेरे नज़दीक ये ड्रामा एक रवायती टॉक्सिक बहू से हटकर था जो मस्बत था, मगर चूंकि अवाम साजिशी, ज़बान दराज, फुहड़ और लड़ाका बहू को देखने की आदी हो चुकी है तो ऐसे मस्बत किरदार कबूल करने में उन्हें कुछ वक्त लगेगा। नंबर 7, बंदिश। ड्रामा सीरियल बंदिश कमज़ोर दिल ना देखें, क्योंकि इसमें आप एक खौफनाक मिस्ट्री देख सकेंगे। ड्रामे में एक नौजवान खातून अलीना यानी हुरैन अपने कमरे में गहरी नींद सोई हुई हैं और उसके बिस्तर को फाड़े जाने और बिस्तर को धकेले जाने का सिलसिला शुरू हो जाता है। फिर अचानक उसकी आंख खुल जाती है और उसे एहसास होता है कि वो भयानक ख्वाब देख रही थी, लेकिन ख्वाब हकीकत में बदल जाता है। सुंबुल को जुनैद के ख़ानदान को तबाह करते हुए दिखाया गया है और साथ ही ऐसा करने का सबब भी खुफिया रखा गया है। सुंबुल को एक ऐसे शख्स की जानिब से ड्यूस दिखाया गया है जो शादीशुदा होता है। फिर आखिर में ऐसी बंदिश का अंजाम कैसा होगा। नंबर 6, दुश्मन। पीटीवी होम पर दुश्मन एक लव स्टोरी ड्रामा है। ड्रामे ने ऑन एयर होते ही सब ड्रामास के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। ड्रामा नस्ल दर नस्ल परवान चढ़ती खारदार नफरतों और दुश्मनियों की कहानी है, जिसकी बुनियाद दो प्यार करने वालों ने रखी थी, जिसमें वक्तन फवक्तन खिलते मोहब्बत के फूल आजमाइशों से गुजरते तलखियों के सहरा को गुलजार करने की जस्तजू करते रहते हैं। कभी दादाजी और अम्मा वड्डी को जवानी में मोहब्बत हो गई थी और वह घर से निकलकर मोहब्बत की दुनिया बसाने चले थे, मगर राजकोट की ज़मीन पे ही पकड़े गए थे। दादाजी की आंखों को रोशनी से महरूम कर दिया गया और माई वड्डी के सर के बाल काट कर गंजा कर दिया गया और एक तहखाने में उम्र भर के लिए डाल दिया गया। नादिया अफगन, समन अंसारी, अयूब खोसा, नैयर एजाज, हसन न्याजी, सबीका इमाम, हादी बिन अरशद, फिरोज़ा मोहम्मद और मोहसिन गिलानी किरदारों में शामिल हैं। नंबर 5,
پیار دیوانگی ہے۔ پیار دیوانگی ہے ایک میگا سیریل ہے۔ ڈرامہ سیریل پیار دیوانگی ہے میں نیلم منیر رابی، شجاع اسد متین، سمی خان داؤد، گل رانا شمیم، جاوید شیخ اور دیگر مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی رابی اور ان کی کزن متین کے گرد گھومتی ہے، جس میں رابی کے پھپھو ان کی متین سے شادی کے خلاف ہوتی ہیں کیونکہ متین کے گھر والوں نے ان کے رشتے سے انکار کر دیا تھا، لیکن بعد میں وہ رابی کی شادی متین سے کروا دیتی ہیں تاکہ اسے تنگ کر سکیں۔ شمیم کچن میں ماچس جلا رہی ہوتی ہے جسے دیکھ کر رابی ڈر جاتی ہے۔ اس پر شمیم کہتی ہیں کہ ڈر گئیں، ڈرو نہیں، تیلیوں سے تمہیں نہیں جلاؤں گی، یعنی ڈرامے میں سیدھا سیدھا ہراس کرتے دکھایا گیا ہے۔ نمبر 4، تنکے کا سہارا۔ کیا لڑکی کو شادی کسی امیر اور دولت مند انسان سے کرنی چاہیے یا پھر شادی کے لیے کسی کی شخصیت زیادہ اہم ہے؟ یہ وہ سوال ہے جس کے گرد ہم ٹی وی کی ڈرامہ سیریل تنکے کا سہارا کی کہانی گھومتی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی دو شادی شدہ جوڑوں کے گرد گھومتی ہے۔ رباب ہاشم کو تمام دولت اور آسائشوں کے باوجود سمی خان کے ساتھ خوش نہیں دکھایا گیا۔ دوسری طرف سونیا حسین اور ہارون شاہد محدود آمدنی کے باوجود ایک مثالی شادی شدہ زندگی گزارتے دکھائی دیتے ہیں۔ مومل انٹرٹینمنٹ اور ایم ڈی پروڈکشنز کے بینرز تلے بنی اس ڈرامہ سیریل میں یہ دکھایا گیا ہے کہ صرف پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ تنکے کا سہارا کی کاسٹ میں سونیا حسین، سمی خان، رباب ہاشم، ہارون شاہد، صبا فیصل، عائشہ طور، عدنان جعفر، ثنا عسکری، نوید رضا اور دیگر شامل ہیں۔ نمبر 3، بہروپ۔ جیو ٹی وی چینل سے ڈرامہ شروع ہوا ہے جس کا نام بہروپ ہے۔ بہروپ ڈرامہ کی کہانی کچھ عجیب سی ہے۔ کنزا اپنے دیور سے بہت محبت کرتی ہے۔ ماں کے مرنے کے بعد انہوں نے ہی تیمور کو سنبھالا ہے۔ جب تیمور اپنی محبت خالہ کی بیٹی سے شادی کرتا ہے تو گھر، بزنس، سب جوائنٹ اکاؤنٹ کی بات پر کنزا شادی نہیں ہونے دیتی۔ لڑکی کو 5 لاکھ دے کر تیمور پر الزام لگا کر شادی ختم کروائی۔ تیمور نے لڑکی کو پکڑ بھی لیا لیکن یہ پتہ ہی نہیں چلا کہ اس نے ایسا کیوں کیا، اور لڑکی نے کنزا سے 10 لاکھ روپے اگلے قسط میں گھر میں کام کرنے کے لیے آئی غریب رشتہ دار خالہ کو 8 لاکھ دے کر فلک سے نکاح کروا دیا۔ ڈرامے میں تیمور کو اتنا سیدھا اور فلک کو روتا ہوا دیکھنا، سب ظلم برداشت کرنا، اور جب کنزا بولے وہ ٹھیک، میری تو سمجھ نہیں آ رہا اپنے میاں سہیل کا کوئی خیال نہیں، بس تیمور تیمور، دکھایا کیا جا رہا ہے۔ ڈرامہ رومانٹک ہے لیکن عجیب کہانی کے ساتھ۔ نمبر 2، میرے ہمسفر۔ میرے ہمسفر حالیہ ڈراموں کے حوالے سے ایک شاندار پاپولر سیریل ہے۔ کہانی ایک ڈرپوک لڑکی حالہ یعنی ہانیہ عامر کے گرد گھومتی ہے جسے اس کے والد نے بہت چھوٹی عمر میں چھوڑ دیا تھا اور پھر اس کے تایا نے اس کے ساتھ برا سلوک کیا۔ بعد میں اس کا کزن حمزہ یعنی فرحان سعید ایک موقف اختیار کرتا ہے اور اس سے شادی کرتا ہے۔ شادی کے بعد حالہ کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اس میں ہانیہ اور فرحان سعید مرکزی کرداروں میں ہیں، جبکہ صبا حمید، وسیم عباس، سمینہ احمد، زویا ناصر اور تارا محمود معاون کرداروں میں ہیں۔ نمبر 1، احرام جنون۔ احرام جنون ایک لو ٹرائنگل سٹوری ڈرامہ ہے۔ اگر یہ رومانوی کہانی یوں ہی شانی کے مڈل کلاس کردار پر فوکس رہی تو اس کی شہرت و پسندیدگی میں مزید اضافہ ہوگا، کیونکہ یہ ہمارے ملک کی بڑی آبادی کا مسئلہ ہے۔ کہانی شانزے کی ہے، ایک امیر باپ کی خوبصورت اکلوتی چڑیا کی کہانی جس نے اپنے والدین کو ایک غیر صحت مندانہ روایتی ازدواجی زندگی گزارتے دیکھا ہے، جس کی وجہ سے اس کے اندر تلخی آ گئی ہے۔ اب وہ اپنی زندگی روایات سے ہٹ کر صحت مند گزارنا چاہتی ہے اور اسے یقین ہے کہ جو لڑکا اسے اچھا لگے گا وہ اپنی مثالی زندگی اسی کے ساتھ گزار سکے گی۔ شانزے کی ایک ہی سہیلی ہے، وہ بھی اپنی منگنی کے بعد اسے غیر صحت مند دماغ کی مالک سمجھنے لگی ہے، لیکن حسن کی بھی اپنی ایک کہانی ہوتی ہے۔ لوگ اس پہ اتنا مرتے ہیں کہ اسے کسی حسن و دولت پر نہ مرنے والے کی تلاش ہوتی ہے۔ وہ نارمل زندگی کے نارمل رویے کو انجوائے کرنا چاہتی ہے۔ یہ وی آئی پی جھوٹی تعریفوں، فلرٹ نما محبت سے اسے نہ صرف چڑ ہے بلکہ وہ ایسے لمحے تلخ بھی ہو جاتی ہے۔ وہ کسی ایسے لڑکے سے شادی کرنا چاہتی ہے جس سے اس کو پیار ہو جائے، اور اس نے اتفاق سے پہلی نظر میں شانی سے اسے پیار ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔